अस्सलाम वालेकुम। स्टारलाइट स्टोरी टाइम के सामीन को खुश आमदीद। हमने जो नावल शुरू किया है उसका नाम है जन्नत के पत्ते और एपिसोड 12 शुरू करते हैं। तो फिर मैं बुरी लड़की हूँ, बहारे पल भर में रौनकी हो गई। नहीं, कोई लड़की बुरी नहीं होती, बस इससे कभी कभी कुछ ऐसा हो जाता है जो बुरा होता है, जिस पर अल्लाह इससे नाराज़ हो जाता है। और जानती हो जब अल्लाह नाराज़ होता है तो वो क्या करता है? क्या जब वो नाराज़ होता है तो वो इंसान को अकेला छोड़ देता है। और जानती हो कि अकेला छोड़ना क्या होता है? जब बंदा दुआ मांगता है तो वो दुआ कबूल नहीं होती, वो मदद मांगता है तो मदद नहीं आती, वो रास्ता तलाशता है तो रास्ता नहीं मिलता। वो अब मेज़ पे निकली अशिया अलट पलट कर रही थी, खाली परस साथ ही औंधा रखा था। क्या ढूंढ रही हो? सफ़ीर ने अपनी मम्मी को चाबियां देने के लिए कहा था, यही पर्स में रखी थी, पता नहीं कहाँ चली गई। अब्दुल रहमान ठीक कहता है, आयशे गुल कभी कुछ नहीं कर सकती। वो ये इसलिए कहता है ताकि आयशे गुल सभी कुछ करना सीख जाए। इसकी बात पे इसने एक तल्ख मुस्कुराहट के साथ सर झटका और चीज़ों को वापस पर्स में डालने लगी। वो चाबी यकीनन कहीं और रखकर भूल गई थी। आने वाले चंद दिनों में पढ़ाई का बोझ ज़रा बढ़ गया और क्लासेस का शेड्यूल पहले से सख्त हो गया, तो वो दोनों टेस्ट तैयार करने में और देने में ऐसी मसरूफ़ हुई कि कहीं आ जा नहीं सकी। वो वस्त मार्च के दिन थे, इस्तांबुल पे छाया कोहर टूट रहा था और बाहर की रसीली हवा हर सौ गुलाब और ट्यूलिप्स खिला रही थी। अब सुबह सवेरे घास पे बर्फ़ की जमी सफ़ेद तय नज़र नहीं आती थी और संभाजी का सब्ज़ा अपने असल रंग में लौट रहा था। ऐसे ही एक दिन इन दोनों ने टॉप कैपी पैलेस म्यूज़ियम जाने का प्रोग्राम बनाया, मगर इसी वक्त बाले आ गई। इसके पास दूसरा प्रोग्राम था, मेलोकंट में मिलाद हो रहा है, चलोगी? क्यों नहीं, इस बहाने थोड़ा सा सवाब ही कमा लेंगे, वरना मैंने और हया ने ऐसे तो कोई नेकी करनी नहीं है। डीजे अपना परस बंद करते हुए बोली थी, वैसे रबीउल अव्वल ख़त्म हो चुका है या होने वाला है? हो चुका है। ये स्टूडेंट का मिलाद है और पढ़ाई के बाइस मुलतवी होता जा रहा था, इसलिए इतना लेट किया है। अब चलो। मिलाद में दर्स देने वाली लड़की ऊंची चौकी पे बैठी थी, सामने रखी छोटी मेज़ पर किताब खुल से पढ़कर तुर्क में दर्स दे रही थी। साथ ही वो एक शर्मिंदा निगाह सामने दीगर लड़कियों के साथ बैठी हया और खतीजा पे भी डाल लेती, जो सरों पे दुपट्टे लपेटे बहुत तवज्जो से दर्स सुन रही थी। मदरस लड़की सख्त शर्मिंदा थी, हाजरीन की अंग्रेज़ी अच्छी नहीं थी, इसलिए इसकी मजबूरी थी कि इसे तुर्क में दर्स देना पड़ रहा था और इसे यकीन था कि बाज़ाहिर बहुत तवज्जो और गौर से सुनती पाकिस्तानी एक्सचेंज स्टूडेंट्स को कुछ समझ नहीं आ रहा। दर्स ख़त्म हुआ तो वो लड़की इनकी तरफ आई और बहुत माजरत ख्वाना अंदाज में इनको देखा। आपकी समझ में तो कुछ नहीं आया होगा। ले, समझ क्यों नहीं आया? डीजे ने नाक से मक्खी उड़ाई। पहले आपने हजर अस्वद को चादर पे रखने वाला वाक़या बताया, फिर गारे हीरा वही, मुसलमानों की इब्तदाई तकालीफ, हज़रत अबू बकर सदीक़ की कुर्बानियाँ, अबू जहल बिन हशाम की गुस्ताखियाँ, हज़रत उमर का कबूल इस्लाम, हिजरत मदीना, फिर गज़वा बदर। लड़की ने बेयकीनी से पलकें झपकाई। आपको तुर्क आती है? तुर्क नहीं आती, मगर अपनी हिस्ट्री सारी समझ में आती है। वो जवाबन हंसकर बोली, तुर्क उर्दू जैसी ही लगती है। और वो वाक़तन सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के अस्मा के बाइस सब समझ पा रही थी। शुक्रिया शुक्रिया। वो इतनी खुश हुई कि इसका चेहरा गुलाबी पड़ गया। मिलाद ख़त्म हुआ तो बाले की अम्मी का फ़ोन आ गया, उन्हें कोई ज़रूरी काम था, सो बाले ने इनके साथ जाने से माजरत कर ली। अब उन्हें टॉप कैपी पैलेस जाना था। दो लोग अकेले तो नहीं होते। वो टैक्सिम स्क्वायर पे बस से उतरी तो हया ने इसे तसल्ली दी। डीजे हंस दी, फिर भी तीसरे को साथ लेने में क्या हर्ज है? वो इस्तिक्लाल स्ट्रीट की जानिब मुड़ी तो कदम खुद ब खुद बर्गर किंग की जानिब उठने लगे। वो चलेगा हमारे साथ? इस रोज़ कितना गुस्सा किया था इसने, याद है? वो इसलिए कि तुम्हें ढूंढते हुए वो बहुत फ़िक्रमंद और परेशान हो गया था, मगर अब थोड़ा सा इसरार करेंगे तो ज़रूर चलेगा।
इस्तक्लाल स्ट्रीट वैसे ही रश से भरी हुई थी। वो दोनों बाजू में बाजू डाले तेज तेज चल रही थी। ये इनकी दोस्ती की अलामत हरगिज नहीं थी, बल्कि स्ट्रीट के जेब कतरों से बचाव के लिए वो अपने मिले कंधों से पर्स लटकाती थी ताकि छीने ना जा सके। हया तो इस वाक़े के बाद बहुत मोहतात हो गई थी। अब भी इसने अपने सफ़ेद कोट के ऊपर पर्स यूं डाल रखा था कि बाएं कंधे से स्ट्रैप गुजार कर दाएं पहलू से पर्स लटक रहा था। बाल खुले थे और दुपट्टा गर्दन के गिर्द लपेटा था। डीजे ने भी इसी तरह शलवार कमीज पे स्याह लंबा कोट पहन रखा था। बर्गर किंग में खूब गहमा गहमी थी। इश्तिहा अंगेजी सी महक सारे में फैली थी। वो दोनों आगे पीछे चलते हुए किचन की तरफ खुलते दरवाजे की तरफ आई। सामने तवील सा किचन था। इधर उधर एप्रन और टोपियां पहने 2-4 अफराद आ जा रहे थे। एक स्लिप के साथ वो भी खड़ा था, जीन्स और शर्ट पे सफ़ेद एप्रन पहने, हाथ में बड़ा टोका लिए वो कटिंग बोर्ड पे रखे गोश्त के बड़े बड़े टुकड़े को इकट्ठा कटाकट काट रहा था। गुड मॉर्निंग मैनेजर। दोनों ने चौखट में खड़े होकर बाआवाज़ बुलंद पुकारा तो इसका तेजी से चलता हाथ रुका। इसने गर्दन उठाकर इनको देखा, फिर सर से पांव तक इनका जायजा लिया। दोनों जॉगर्स पहने, फूले हुए हैंड बैग्स उठाए हुए थी। हया के हाथ में रोल किया हुआ इस्तांबुल का नक्शा था और डीजे के हाथ में एक गाइड बुक। गोया कि वो पूरी तैयारी के साथ आई थी। गुड मॉर्निंग। वो वापस गोश्त की तरफ मुतवज्जा हुआ और दूसरे के हाथ से एक छोटी सी स्टैंड पे लगी तख्ती उठाकर सामने काउंटर पर पटक कर रख दी। इस पे लिखा था, आई एम बिजी, डू नॉट डिस्टर्ब। हया और खतीजा ने एक दूसरे को देखा। फिर हया वहीं चौखट के साथ टेक लगाए, बाजू सीने पे लपेट, ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए इसे देखने लगी, जबकि खतीजा मुस्कुराहट दबाए आगे बढ़ी। हम टॉप कैप्सी पैलेस जा रहे हैं, खतीजा ने काउंटर के सामने आकर इतला दी। इस्तक्लाल स्ट्रीट से बाहर निकलो, टैक्सिम से म्यूनसिपलिटी बस पकड़ो और वो तुम्हें पहुंचा देगी। वो सर झुकाए एक हाथ से गोश्त का टुकड़ा पकड़े, दूसरे हाथ से कटाकट छुरा चला रहा था। मगर हमें एक हैंडसम गाइड भी चाहिए। हैंडसम गाइड अभी मसरूफ़ है, किसी गैर हैंडसम गाइड से राब्ता करो। डीजे ने पलटकर हया को देखा। इसने मुस्कुराते हुए शाने उचकाए। वो वापस जिहान की तरफ घूमी। तो आप हमारे साथ नहीं चलेंगे? बिल्कुल भी नहीं। तुम में से फिर कोई टॉप कैप्सी के किले में गुम हो जाएगी और मेरा पूरा दिन बर्बाद होगा। एक दफ़ा फिर सोच लें, लिख कर दे दूँ। वो कहते हुए टुकड़ों को एक तरफ टोकरी में रखने लगा। इसके हाथ मशीनी अंदाज में चल रहे थे। अच्छा एक बात बताएं, इस्तक्लाल स्ट्रीट में जेब कतरे होते हैं ना? डीजे ने इसके सिल्वर स्मार्टफोन को देखते हुए कहा, जो करीब ही चार्जिंग पे लगा था। हाँ तो समझे आपकी जेब कट गई। डीजे ने हाथ बढ़ाकर फ़ोन उचका, तार निकाली और हया के साथ आ खड़ी हुई। फ़ोन वाला हाथ इसने कमर के पीछे कर लिया। क्या मतलब? इसे शदीद किस्म का झटका लगा था। वो हाथ रोककर इसे देखने लगा। मतलब ये कि अगर आप हमारे साथ टॉप कैप्सी पैलेस नहीं चलेंगे तो हम इस मोबाइल को बेचकर आधा जवाहिर तो ख़रीद ही लेंगे। वैसे फ़ोन अच्छा रखा है आपने। वो अलट पलट करके मोबाइल देखने लगी। पाकिस्तानी रुपयों में 2-2.5 लाख से कम का तो नहीं होगा। वो छुरा रखकर इनके सर पे आ पहुंचा। मेरा फ़ोन वापस करो। कड़ी निगाहों से उन्हें देखते हुए इसने हाथ बढ़ाया। टॉप कैप्सी से वापसी पे दे दूंगी, वादा। मतलब तुम लोग मुझे यरगमाल बनाकर ले जाओगी? कोई शक? वो पहली दफ़ा बोली। ठीक है, मगर ये आखिरी बार है। फिर मैं कभी तुम दोनों निकम्मी लड़कियों के साथ अपना दिन बर्बाद नहीं करूँगा। वो एप्रन गर्दन से उतारते हुए मुसलसल बुड़बुड़ा रहा था। और अगर आज तुम दोनों में से कोई खोई तो मैं बहुत बुरा पेश आऊँगा। हाथ धोकर जैकेट पहनता वो इनके साथ बाहर निकला। टॉप कैप्सी सराय के सामने वो सब्ज़ाजार पे साथ साथ चल रहे थे। हया दरमियान में थी और वो दोनों इसके इतराफ में। जिहान, ये टॉप कैप्सी सराय का मतलब क्या होता है? मैं एक यरगमाल शुदा गाइड हूँ और यरगमाली अमूमन खामोश रहते हैं। वो जैकेट के जेबों में हाथ डाले च्युइंगम चबाता शाने उचकाकर बोला, मैं बताती हूँ। टॉप कैप्सी का टॉप दरअसल उर्दू वाला तोप ही है। जैसे तकसीम टाकसीम बना वैसे ही तोप टॉप बन गया। कैप्सी कहते हैं गेट को, सराय हो गया महल। सो तोप कैप्सी सराय
बिना IMA जीनियस, है ना जिहान? मैं नहीं बोल रहा। वो सख्त खफा था। टॉपकैपी पैलेस 400 साल तक सलातीन का महल रहा था। सुरमई अजीमुल शान किलानुमा महल, जहाँ खास कमरों के पहरेदार गूंगे बहरे हुआ करते थे ताकि राज महल से बाहर ना निकलें, और जिसके कोन नुमा मीनार शाहाना अंदाज में ऊपर को उठे हुए थे। सुल्तान का अजीम विरसा और असासे चीनी पोर्सलिन के नीले और सफ़ेद रंग के ऐसे बर्तन जिनमें अगर जहर मिला खाना डाला जाता तो बर्तन का रंग बदल जाता। 86 करात के जवाहरात से मज़ीन सुल्तान के शाही लिबास निगाहों को खैरा करते थे। ये मनूस गार्ड हमारे सर पे ना खड़ा होता तो मैं किसी तरह 2-4 हीरे तो तोड़ ही लेती। डीजे इन आंखें चुंधियाने वाले कीमती पत्थरों को देखकर सख्त मलाल में घिर चुकी थी। पोलियन ऑफ होली मेंटल के हिस्से में दीनी मतबरकात थे। वो एक ऊंचा हाल था, मनकश दरो दीवार, रंग बिरंगी टाइल से सजे चमकते फर्श, बुलंद व बाला सतून, हया इर्द गिर्द निगाहें दौड़ाती शीशे की दीवारों में मुकीद तारीकी अशिया को देखती आगे बढ़ रही थी। दफ्तर एक जगह रुकी और शोकेस में सजे एक तबरक को देखा। वो एक टेढ़ी रखी हुई छड़ी थी, भूरी सी छड़ी जो शीशे में मुकीद थी। वो गर्दन तिरछी करके इसको देखने लगे, फिर इधर उधर निगाहें दौड़ाई। कैशियन सामने ही लगा था, स्टाफ ऑफ मूसा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा। इसकी सेक्टर कर पड़ती आंखें पूरी खुल गईं, लब भी नीमवा हो गए। लम्हे भर बाद वो दौड़ खड़ी, डीजे का बाजू तकरीबन दबोच कर इसे इधर लाई। डीजे, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा है। रैली, इसने बेयकीनी से पलके झपकी, मगर ये इनके पास कैसे पहुंचा? वो दोनों घूम फिर कर हर जाविये से इसको देखने लगी। जिहान भी जेबों में हाथ डाले खामोशी से चलता इनके पास आ खड़ा हुआ था। इसके लिए तो सब पुराना था, मगर वो दोनों तो मारे जोश के राहदारी में आगे पीछे एक एक तबरक की तरफ लपक रही थी। इनके दुपट्टे सरों पर आ गए थे। काबा का ताला, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की तलवार, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का साफ़ा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बर्तन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों के निशान, आपका लिबास, दांत मुबारक, आपकी तलवार और बहुत से सहाबा की तलवार। डीजे, क्या ये शीशे की दीवार गायब नहीं हो सकती और हम इस तलवार को छू नहीं सकते? वो दोनों नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार के सामने खड़ी थी। कोई ऐसा मकनातीसी असर था इस तलवार में कि मुकाबिल को बांध देता था, मगर हम इस काबिल कहाँ हैं? हया, खतीजा ने तासुब से सर हिलाया। वो अभी तक यूं ही इस तलवार को देख रही थी। अगर हम इसको छू सकते तो जानती हो क्या होता? 14 सदियों का फासला एक लिम्स में तय हो जाता, मगर हमारे ऐसे नसीब कहाँ? जिहान, ये सब तबरकात असली है ना? जिहान ने धीरे से शाने उचकाए। मैंने कभी ना इन पे रिसर्च की, ना कोई रिसर्च पढ़ा। कौमी इम्कान है कि ये सब असली हैं। कहने वाले कहते तो हैं कि मुसलमानों के रिलैक्स तबरकात भी इतने ही नकली हैं जितने हसाइयों के, मगर अल्लाह बेहतर जानता है ये असली हैं। मेरा दिल गवाही दे रहा है कि ये सब हमारे अंबिया से वाबस्ता रहने वाली अशिया है। तहरीक खिलाफत इन्हीं तबरकात और मुकामात मुकदमा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चलाई गई थी। डीजे को माशरती उलूम का भूला बिसरा सबक याद आ गया। टॉपकसी पैलेस में घूम फिर कर जब वो बाहर निकले तो जिहान ने अपना मोबाइल वापस मांगा। ये लें, क्या याद करेंगे? और फिक्र ना करें, हम ना कोई छेड़छाड़ नहीं की। सिक्योरिटी लॉक, कोई पासवर्ड होता तो मैं खोलने की ज़रूर कोशिश करती, मगर आपने तो फिंगरप्रिंट एंट्री लगा रखी है। डीजे के हाथ से फ़ोन लेते हुए वो मुस्कुराया। टॉपकसी के साथ एक रेस्टोरेंट से जिहान ने इनको बहुत अच्छा सा खाना खिलाया। तुर्की का अब तक का बेहतरीन खाना, और खाने के दौरान ही खतीजा सर दर्द शिकायत करने लगी। जब तक खाना ख़त्म हुआ वो बहुत मसरदा सी लगने लगी थी। इसका सर एकदम ही दर्द से फटने लगा। मेरा ख्याल है मैं वापस रूम जाकर रेस्ट करूं, तुम लोग अकेले घूमो फिरो। इसकी तबीयत वाकई ही ख़राब लग रही थी, सो उन्होंने इसे जाने दिया। वो चली गई तो वो दोनों टॉपकसी पैलेस की पिछली तरफ आ गए। वहाँ एक वसी व अरीज सफ़ेद संगे मरमर के चमकते फर्श वाला बरामदा था, जिसे ऊंचे सफ़ेद सतूनों ने थाम रखा था।
बरामदे के आगे फासले फासले पर चौकोर चबूतरे से बने थे, जिनके सामने टेरेस की तरह चंद गज चौकरा खुला आता था। इसके आगे ऊंची सफ़ेद मंडेर बनी थी। वहां बड़े खड़े होकर मंडेर पे कोहनियाँ रखकर देखो तो नीचे बहता मरमरा का झाग उड़ाता समंदर दिखाई देता था। वो जगह इतनी खूबसूरत थी कि दिल चाहता इंसान सदियों तक वहाँ बैठा समंदर देखता रहे। थक गए हो? दोनों सतून के साथ टेक लगाए चबूतरे के किनारे बैठे थे। जब हया ने पूछा, इसे जिहान ज़रा थका थका लगा था। नहीं, मैं ठीक हूँ, ज़रा सा बुखार है शायद। इसने खुद ही अपना माथा छुआ, फिर इस बात में सर हिलाते हुए जैकेट की जेब से गोलियों की डब्बी निकाली। ढक्कन खोलकर डब्बी हथेली पे उल्टी, 2 गोलियां अलग की और डब्बी बंद करते हुए दोनों गोलियां मुंह में डाली, फिर निगल गया। मेरे पास पानी था। वो अपना परस खोलने लगी, लेकिन तब वो निगल चुका था। तुम ठीक हो? वो तशवीश से इसका चेहरा देख रही थी। सुबह रेस्टोरेंट से निकलते हुए इसे यूं ही जिहान की आवाज़ धीमी लगी थी, मगर इसने पूछा नहीं। अब शायद इसका बुखार शदीद हो गया था, क्योंकि चेहरे पे असरात आने लगे थे। सुर्ख होती आंखें और निढाल सा चेहरा। बस मैंने देख लिया समंदर, अब वापस चलते हैं। तुम्हें घर जाकर रेस्ट करनी चाहिए। घर जाते जाते घंटा लग जाएगा। मैंने अभी दवाई ली है, इसका असर होने में ज़रा वक्त लगेगा। अभी यहीं बैठते हैं। वो नफ़ी में सर हिलाते हुए थकान से कह रहा था। चंद लम्हे खामोशी से बीत गए। इन चबूतरों पे दूर दूर तक टोलियों की सूरत में सियाह बैठे नजर आ रहे थे। बहुत से लोग आगे मंडेर के साथ खड़े हुए समंदर को देख रहे थे। मैं थोड़ी देर यहाँ लेट जाऊँ, तुम अकेली बोर तो नहीं होगी? अभी मैं वापस नहीं जाना चाहता। मेरी लैंडलेडी शायद आज आए झगड़ा करने में। फ़िलहाल इसका सामना नहीं करना चाहता। नहीं, तुम लेट जाओ, ये शाल ले लो। इसने बैग से शाल निकालकर इसे थमाई। वहाँ ठंडी हवा बहुत तेज़ थी। ये शाल वो और डीजे बतौर पिकनिक मैट के इस्तेमाल करती थी। थैंक्स। वो सतून के साथ फर्श पर लेट गया, आंखों पे बाजू रखे। वो गर्दन तक शाल कंबल की तरह डाले कब सो गया इसे पता नहीं चला। इसे यकीनन बहुत सर्दी लग रही थी। वो इससे एक जीना नीचे आ बैठी थी। हर चंद लम्हे बाद गर्दन मोड़कर ऊपर जिहान को देख लेती थी। वो सो चुका था। समंदर की लहरों का शोर वहां तक सुनाई दे रहा था। वो अपना तुर्की वाला मोबाइल निकालकर यूं ही इनबॉक्स नीचे करने लगी। वहां चंद दिन पहले का एक SMS अभी तक पड़ा था। इसने इसका जवाब नहीं दिया था और कई दफ़ा पढ़ लेने के बावजूद मिटाया नहीं था। वो बेवक अदा से वापसी के अगले रोज़ इंडिया के एक गैर शनासा मोबाइल नंबर से आया था। मुझे आपके जवाब से खुशी नहीं हुई, मगर मैं आपकी राय का एहतराम करता हूँ। आज के बाद आपसे कभी रब्ता नहीं करूँगा। जो तकलीफ़ मैंने आपको पहुँचाई, इसके बदले में अगर आप मुझे माफ़ कर दें तो ये आपकी बड़ाई होगी। और अगर कभी आपको इस्तांबुल में कोई मसला हो, सरकारी काम हो या गैर सरकारी काम, कानूनी गैर कानूनी, मुझे सिर्फ एक SMS कर दीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। ARP। इस पैगाम के बाद इस शख्स ने वाक़ियन कोई रब्ता नहीं किया था। वो अब इस्तांबुल में बहुत आज़ादी से, बहुत मुतमईन दिल व दिमाग के साथ घूमती थी। इससे पहले की निस्बत अब ARP से डर नहीं लगता था, मगर इस वक्त वो पैगाम दोबारा पढ़ते हुए इसके जहन में एक ख्याल कूदे की तरह लपका। इसने पलटकर एहतियात से जिहान को देखा। वो आंखों पे बाजू रखे सो रहा था। वो वापस सीधी हुई और रिप्लाई का बटन दबा दिया। इस पैगाम का जवाब इसे कभी ना कभी तो देना ही था। इसने सोचा था कि खूब गौर फिक्र करके कुछ ऐसा लिखकर भेजेगी वो भड़के भी नहीं और दोबारा इसका पीछा भी ना करे। सो अचानक इसे एक अजीब सा ख्याल आया। जिहान को सिर्फ बुखार नहीं था, वो परेशान भी था। इसे वो बेवकदा वाले ट्रिप के मुकाबले में ज़रा कमज़ोर लगा था। गर्दिश माश के जमेलों में फंसने से इस इंसान की वो एक मदद कर सकती थी, जो इसमें आखिर हर्ज ही क्या था। वो काफ़ी देर सोचती रही, फिर इसने जवाब टाइप करना शुरू किया। आपकी वसी अल नज़री का शुक्रिया। मुझे वाक़तन इस्तांबुल में एक काम दरपेश है। अगर आप मेरी मदद करें तो मैं इसे आपकी तरफ से पहुंचाई जाने वाली अजियत का मुदावा समझूंगी। इसने पैगाम भेज दिया। अब वो खामोशी से बैठी समंदर की लहरें देखने लगी। वो बेवकदा इसके घर भी तो चली गई थी और
جب دروازہ بند ہوا تھا تو اسے لگا وہ ایک سنگین غلطی کر چکی ہے، مگر اس غلطی کا نتیجہ بہت اچھا اور اطمینان بخش نکلا تھا۔ اسے احساس تھا کہ اب بھی اس نے غلطی کی ہے اور اس کا نتیجہ یکدم فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ وہ چونکی اور موبائل سامنے کیا۔ وہی انڈیا کا غیر شناسا نمبر تھا۔ وہ تو سمجھی تھی کہ ٹیکسٹ پہ بات ہو جائے گی بہت ہے، مگر اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ فون کر لے گا۔ وہ موبائل سنبھالتی اٹھ کر سامنے منڈیر کے پاس چلی آئی۔ اگر وہ یہاں کھڑے ہو کر بات کرے گی تو جہان تک آواز نہیں پہنچے گی۔ ہیلو، اس نے فون اٹھایا۔ ذہے نصیب، آج آپ نے ہمیں کیسے یاد کر لیا؟ وہی عامیانہ سا مسکراتا لب و لہجہ۔ اسے اپنی حرکت پہ شدید پشیمانی ہوئی تھی۔ ایک کام تھا، وہ احتیاط سے نپے تلے لہجے میں کہنے لگی، اور بہتر ہوگا کہ ہم کوئی اور بیکار کی بات کرنے کی بجائے کام کی بات کریں۔ آپ کی مرضی ہے حیا جی، رابطہ بھی تو آپ نے ہی کیا ہے، ورنہ عبدالرحمن پاشا اپنے قول کا بہت پکا ہے۔ شاید وہ طنز کر گیا تھا، مگر وہ پی گئی۔ میرے کزن کا ریسٹورنٹ ہے استقلال اسٹریٹ پر، برگر کنگ۔ اس کی قسطیں ادا نہیں ہوئی۔ ریسٹورنٹ کی مالکہ آج کل میرے کزن کو تنگ کر رہی ہے۔ کیا وہ اسے سال 2 سال کی مہلت نہیں دے سکتی؟ کون سا کزن؟ وہ جیسے چونکا۔ جیہان سکندر، وہ ہکلائی۔ اسے نہیں پتا تھا کہ وہ ٹھیک کر رہی ہے یا غلط، مگر وہ یوں ہاتھ پہ ہاتھ دھر کر بیٹھی اسے اس پریشانی سے تھکتے بھی نہیں دیکھ سکتی تھی۔ اچھا، تو آپ چاہتی ہیں کہ میں آپ کے کزن کا یہ مسئلہ حل کر دوں اور یہ اس کی مالکہ اس کو پھر سے تنگ نہ کرے؟ جی، وہ ہولے سے ہنس دیا۔ میں کچھ کرتا ہوں، آپ فکر نہ کریں۔ اس نے فون رکھ دیا اور سوچنے لگی کہ وہ ہنسا کیوں تھا۔ وہ واپس آ کر جہان کے ساتھ بیٹھ گئی۔ چند لمحے لگے تھے اسے نارمل ہونے میں۔ اس نے وہی کیا جو اس کو ٹھیک لگا تھا۔ اب وہ ذرا مطمئن ہوئی تھی۔ کافی دیر وہیں ستون کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھی رہی۔ اس کے عقب میں ٹاپ کیپسی کا عظیم محل تھا اور سامنے مرمرہ کا سمندر۔ بہت لمحے محل کی دیواروں سے رینگتے مرمر کے پانیوں میں گھل گئے تو ایک دم جہان کا موبائل بجا۔ وہ جیسے ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھا، شال ہٹائی اور جیب سے موبائل نکالا۔ تب تک کال کرنے والا شاید کال کاٹ چکا تھا۔ ریسٹورنٹ سے آ رہی ہے کال، میرا خیال ہے واپس چلتے ہیں، وہ چلاک لومڑی نہ آئی ہو کہیں، وہ پریشانی سے کہتا اٹھ کھڑا ہوا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، تم کیوں فکر کرتے ہو؟ وہ بڑے اطمینان سے کہتے ہوئے اس کے ساتھ کھڑی ہوئی۔ جہان نے اس کی بات پہ تھکے تھکے سے انداز میں نفی میں سر ہلا دیا۔ کافی دیر بعد جب وہ دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہوئے استقلال اسٹریٹ میں داخل ہوئے تو حیا نے کہا، آج میں تمہارا برگر کھا کر جاؤں گی، کیونکہ ڈی جے اور تم نے اپنی بیماری میں مجھے بالکل اگنور کر دیا ہے۔ لے لینا۔ وہ دھیرے سے مسکرایا، مگر اگلے ہی پل ٹھٹک کر رکا۔ مسکراہٹ چہرے سے غائب ہو گئی۔ حیا نے اس نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا، سامنے برگر کنگ تھا۔ اس کے شیشے کی دیوار پہ بڑا سا سوراخ تھا اور اس سوراخ کے گرد مکڑی کے جالے کی مانند دراڑیں پڑی تھیں۔ وہ ایک دم تیزی سے دوڑتا ریسٹورنٹ کی طرف لپکا، جبکہ وہ وہیں ششدر سی کھڑی رہ گئی۔ اس کی سماعتوں میں ایک قہقہا گونجا تھا۔ دوسرے ہی پل وہ بھاگ کر ریسٹورنٹ میں داخل ہوئی۔ اندر کا منظر دیکھ کر اس کا دماغ سائیں سائیں کرنے لگا۔ کھڑکیوں کے ٹوٹے شیشے، الٹا بکھرا ٹوٹا فرنیچر، اوندھی میزیں، ٹکڑے ٹکڑے ہوئے برتن، ہر جگہ توڑ پھوڑ کے آثار تھے۔ عملے کے ایک شخص کے ساتھ 2 پولیس والے کھڑے تھے۔ ایک افسر ہاتھ میں پکڑے کلب بورڈ پہ لگے کاغذ پر کچھ لکھ رہا تھا۔ جہان وہ سب کچھ دیکھتا ان پولیس افسر کی طرف آیا۔ وہ اس سے کچھ پوچھ رہے تھے اور وہ صدمے اور شوق سے کنگ نفی میں سر ہلاتا کچھ کہہ نہیں پا رہا تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ اس نے قریب سے گزرتے شیف کو روک کر پوچھا۔ جواباً اس نے تعصب سے سر ہلا دیا۔ وہ گینگسٹرز تھے، ان کے پاس اسلحہ تھا۔ وہ اندر آئے اور پورا ریسٹورنٹ الٹ دیا۔ پولیس بھی بہت دیر سے پہنچی، وہ کہہ کر آگے بڑھ گیا، اور اس کا دل چاہ رہا تھا وہ پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دے۔ یہ اس نے کیا کر دیا؟ کس شخص پہ بھروسہ کر لیا؟ او خدایا! پولیس افسر کی کسی بات کے جواب میں کچھ کہتے جہان کی نگاہیں اس پہ پڑی، جو مشکل آنسو روکے کھڑی تھی۔ اس نے اسے ہاتھ سے جانے کا اشارہ کیا۔ وہ وہیں کھڑی رہی۔ وہ اس کی طرف آ گیا۔ تم جاؤ ٹاکسیم سے بس پکڑ لینا، میں تم سے بعد میں بات کروں گا، وہ تھکا سا کہہ رہا تھا۔ اس کا چہرہ پہلے سے زیادہ پرمسدہ اور تھکن زدہ لگ رہا تھا۔ وہ سر ہلا کر آنسو پیتی پلٹ گئی۔ یہ تم نے کیا کر دیا حیا؟
جو اس کے پاس تھا اسے بھی ضائع کر دیا۔ آئی ہیٹ یو حیا، آئی ہیٹ یو، خود کو ملامت کرتی وہ خاموش آنسوؤں سے روتی واپس ٹیکسی میں جا رہی تھی۔ یک لمحے کو اس کا دل چاہا تھا وہ فون کر کے اس شخص کو بے نقط سنائے، مگر شاید وہ یہی چاہتا تھا، رابطہ رکھنے کا کوئی بہانہ نہیں۔ اب وہ اسے کبھی فون نہیں کرے گی۔ وہ گہری نیند میں تھی، سیاہ گپ اندھیرے میں جب وہ ایک چیختی ہوئی آواز نے سماعت کو چیرا۔ اندھیرے میں دھڑاڑ پڑی، دور سے آتی آواز قریب ہو گئی تھی۔ اس نے پلکیں جدا کرنی چاہی تو جیسے ان پہ بہت بوجھ تھا۔ بامشکل آنکھیں کھولی تو چند لمحے اسے حواس بحال کرنے میں لگے۔ اس نے ارد گرد دیکھا، روم میں پرسکون سی نیم تاریکی چھائی تھی، کونے میں مدھم سا نائٹ بلب جل رہا تھا۔ ڈی جے، ٹالی اور چیری اپنے اپنے بستروں میں کمبل اوڑھے سو رہی تھی۔ دیوار پہ آویزاں بڑے کلاک کی چمکتی سوئیاں رات کے 1 بجنے کا بتا رہی تھی۔ وہ چنگھاڑتی آواز ابھی تک آ رہی تھی۔ اس نے نیند سے بوجھل ہوتا سر دائیں طرف گھمایا، کہنی کے بل ذرا اوپر ہوئی اور تکیے تلے ہاتھ رکھ کر موبائل نکالا۔ اس کا ترکی والا موبائل بج کر اسی پل خاموش ہوا تھا۔ 2 مسڈ کالز۔ اس نے تفصیل کھولی تو چمکتی اسکرین سے آنکھیں پل بھر کو چندھیائیں۔ اس نے پلکیں سکیڑ کر ہاتھ سے بال پیچھے ہٹاتے ہوئے اسکرین کو دیکھا۔ تایا فرقان موبائل 7 بریکٹ میں 2 کا ہندسہ تھا۔ حیا نے اسکرین کو کونے میں لکھے ٹائم کو دیکھا، رات کا 1 بج رہا تھا۔ یہاں 1 بجا تھا، پاکستان میں 3 بجے ہوں گے۔ آدھی رات کو آنے والا فون اور مہمان کبھی اچھی خبر نہیں لاتے اور نہ ریسیو کر سکنے والی کال اس بچی کی مانند ہوتی ہے جو کوئی گھونپ کر نکالنا بھول گیا ہو۔ اس کی ساری نیند اور سستی پل بھر میں بھاگ گئی۔ تایا اس وقت کال کیوں کر رہے تھے؟ وہ ٹھیک تو تھے، اماں ابا راحیل سب ٹھیک تو تھے؟ پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا۔ وہ تڑپ کر واپس کال ملانے لگی، پھر یاد آیا کہ اس میں بیلنس نہیں تھا۔ اس نے بے بسی سے اپنے پاکستانی موبائل کو دیکھا جو تکیے کے اس طرف رکھا تھا۔ اس میں بھی بیلنس ختم تھا، بلکہ اس فون میں تو ترکی آنے کے بعد بیلنس ہی نہیں ڈلوایا تھا۔ اس نے کمبل پھینکا اور سیڑھیاں پھلانگ کر نیچے اتری۔ وہ اپنے نائٹ سوٹ میں ملبوس تھی، گلابی چیک والا ٹراؤزر اور کھلا لمبا کرتا۔ ڈی جے موبائل دو اپنا۔ اس نے ڈی جے کے بینک پہ چڑھ کر اس کو جھنجھوڑا۔ وہ بامشکل ہلی۔ نیند مت خراب کرو میری، سیدھی جہنم میں جاؤ گی تم۔ ڈی جے نے بند آنکھوں سے بڑبڑاتے ہوئے کروٹ بدلی۔ اس کا موبائل وہیں تکیے کے ساتھ رکھا تھا۔ حیا نے موبائل جھپٹا اور نیچے اتری، ٹالی کے بینک کی کرسی کھینچ کر بیٹھی اور اپنے موبائل سے تایا کا نمبر دیکھ کر ڈی جے کے فون پہ ملانے لگی۔ فون نمبر حیا سلیمان کو کبھی زبانی یاد نہیں رہے تھے۔ نمبر ملا کر اس نے فون کان سے لگایا۔ لمحے بھر کی خاموشی کے بعد وہ مشینی نسوانی آواز ترکی میں کچھ بکنے لگی، جس کا مطلب یہ تھا کہ ڈی جے ذلیل کا بیلنس بھی ختم تھا۔ اس نے جھنجھلا کر فون کان سے ہٹایا۔ یورپی یونین کا سارا اسکالرشپ استقلال اسٹریٹ اور جواہر میں شاپنگ پہ اڑا دینے والیوں کے پاس یہی ہونا چاہیے تھا۔ اسی پل فون پھر سے بجا، تایا فرقان کالنگ۔ اس نے جھٹ سے کال اٹھائی۔ ہیلو حیا، تمہارے پاس اس نمبر کے علاوہ کون سا دوسرا نمبر ہے؟ وہ تایا فرقان ہی تھے اور اتنے غصے سے بولے تھے کہ وہ کانپ گئی تھی۔ جی کیا؟ حیا میرے ساتھ بکواس مت کرو، مجھے بتاؤ تمہارے پاس دوسرا کوئی نمبر ہے؟ وہ نیند سے جاگی تھی اور کبھی بھی اتنی حاضر دماغ نہیں رہی تھی، مگر ساری بات سمجھنے میں اسے لمحہ نہ لگا۔ ارم پکڑی گئی تھی؟ ارم آدھی رات کو کسی سے فون پر بات کرتی پکڑی گئی تھی؟ نہیں تایا، میرے پاس یہی ایک نمبر ہے اور دوسرا یو فون کا جو آپ کے پاس آلریڈی ہے۔ تمہارے پاس موبلنگ کا کوئی نمبر نہیں ہے؟ نہیں تایا، آپ بے شک ابا سے پوچھ لیں، یہ نمبر ان کے نام ہے اور میں نے دوسرا نمبر رکھ کر کیا کرنا ہے؟ اچھا ٹھیک ہے۔ انہوں نے کھٹ سے فون بند کر دیا۔ اس نے گہری سانس لے کر موبائل کان سے ہٹایا اور دوسرے ہاتھ سے چہرے پہ آئے بال سمیٹ کر پیچھے کیے۔ تو ارم فرقان اصغر پکڑی گئی تھی؟ میری ارم بھی تو ہے، مجال ہے جو بنا سر ڈھانکے کبھی گھر سے نکلی ہو۔ وہ ارم کے لیے تعصب بھی تھی اور فکر مند بھی، مگر دور اندر دل کے اس پوشیدہ خانے میں جو کوئی شخص
دنیا کو نہیں دکھاتا، اسے تھوڑی سی کمینی سی خوشی بھی ہوئی تھی۔ بہت اچھا ہوا طیبہ، اس دور کے کھانے میں کسی نے کہا تھا۔ اب تو آپ کو بھی معلوم ہو گیا ہوگا کہ دوسروں کی بیٹیوں پہ انگلیاں اٹھانے والے لوگوں کے اپنے گھروں میں وہ انگلیاں لوٹ کر آتی ہیں۔ بہت اچھا ہوا طیبہ۔ صبح سویرے اٹھتے ہی وہ اسی کرتے ٹراؤزر پہ ایک ڈھیلا ڈھالا سا سویٹر اور شال لپیٹ کر دیا اسٹور آ گئی۔ بال اب اس نے کیچر میں باندھ لیے تھے اور اپنے گلابی کینچی چپل پہن لیے تھے۔ اسٹور سے اس نے کارڈ خریداری چارج کیا اور موبائل پہ اماں کا نمبر ملاتی باہر کیفے کے برآمدے میں بچھی کرسی کھینچ کر بیٹھی۔ وہاں فاصلے فاصلے پہ گول میزوں کے گرد کرسیوں کے پھول بنے تھے۔ اسٹوڈنٹ صبح صبح یہاں ناشتہ کرنے آتے تھے۔ سامنے سمبھاجی کا خوبصورت فوارہ نصب تھا، گول چکر میں منعقد فوارہ جس کی پانی کی دھاریں بہت اوپر جا کر نیچے گرتی تھی۔ اتنی صبح صبح فون کیسے کیا؟ خیریت؟ فاطمہ ذرا فکر مند ہو گئی۔ تو کیا میں آپ کو ایسے یاد نہیں کر سکتی؟ وہ آرام دہ انداز میں ٹانگ پہ ٹانگ رکھتی ذرا خفگی سے بولی۔ ہماری پاکستانی ایکسچینج اسٹوڈنٹس ہمیں عموماً مسڈ بیل دیتی ہیں یا پھر کسی ایس ایم ایس ویب سائٹ سے مفت ایس ایم ایس کال کر کے کال کرنے کا کہتی ہیں تو ہم کال بیک کرتے ہیں۔ اس لیے اگر وہ علی الصبح خود فون کرے تو حیرت تو ہوگی نا۔ بس اماں، غربت ہی اتنی ہے، کیا کریں؟ وہ کینچی چپلوں میں منعقد پیر ہلاتے ہوئے ہنس کر بولی۔ ہاں، یورپی یونین نے 2000 یوروز کا اسکالرشپ تو کسی اور کو دیا تھا نا۔ فاطمہ کی تشویش ختم ہو چکی تھی اور وہ اسی کے انداز میں بات کر رہی تھی۔ وہ تو رینی ڈیز کے لیے سنبھال رکھا ہے۔ کون سے رینی ڈیز؟ اسپرنگ بریک اماں، اور یہاں اسپرنگ بریک کے دنوں میں خوب بارش ہوتی ہے، اس لیے میں اور ڈی جے اسپرنگ بریک میں پورا ترکی گھومنے کا سوچ رہے ہیں، اور لگتا ہے آج کل آپ سائمہ تائی کی کمپنی میں رہ رہی ہیں۔ صبح ہی صبح طنز کیے جا رہی ہیں۔ اچھا، سب کچھ چھوڑیں، یہ بتائیں گھر پہ سب خیریت ہے؟ ہاں، سب خیریت ہے۔ طیہ فرقان کی طرف اس نے ہاتھ سے ویٹر کو اشارہ کیا۔ وہ قریب آیا تو اس نے مینیو کارڈ پہ بنے ڈونٹ پہ انگلی رکھی، پھر انگلیوں سے وکٹری کا نشان بنایا تو وہ سمجھ کر واپس مڑ گیا۔ ہاں، کیوں؟ کسی نے کچھ کہا ہے؟ نہیں، مگر رات کو طیہ کا فون آیا تھا۔ اچھا، آپ جا کر ان کو کہہ مت آئیے گا۔ لو، میں کیوں کہوں گی؟ فاطمہ الٹا خفا ہوئی، مگر وہ جانتی تھی کہ ماؤں کا بھروسہ نہیں ہوتا۔ لا کہو نہ بتائیے گا، پھر بھی اپنے اگلے پچھلے حساب چکاتے وقت کسی نہ کسی موقع پر اس بات کا استعمال کر ہی لیتی تھی، مگر ایک اچھی بیٹی کی طرح سے پوری بات ماں کے گوش گزار کیے بغیر ڈونٹس کہاں ہضم ہونے تھے، سو ساری بات دہرا دی۔ بس ارم کا میسج پڑھنے والا قصہ گول کر گئی۔ اچھا، پتہ نہیں، ہمیں تو کچھ نہیں پتہ چلا۔ وہ کچھ دیر اسی بات پہ تبصرہ کرتی رہی، پھر ایک دم یاد آنے پہ بولی، لو، میں بتانا ہی بھول گئی، مہوش کی شادی طے ہو گئی ہے۔ انہوں نے ظاہر چچا کی بیٹی کا نام لیا، جس کی نسبت کافی عرصے سے اپنے ماموزاد سے طے تھی۔ اچھا، کب؟ اسے خوشگوار حیرت ہوئی۔ ترکی آتے وقت سنا تھا کہ اپریل کی کوئی تاریخ رکھیں گے، مگر اسے بھول گیا تھا۔ ہفتہ ہو گیا ہے رکھے ہوئے، جب بھی بات ہوتی ہے بتانا ہی بھول جاتی ہوں۔ پھر انہوں نے جو تاریخ بتائی وہ اپریل ان کی اسپرنگ بریک کے درمیان آتی تھی۔ تب تو ڈی جے اور میں عظیم ترکی کی سیر کر رہے ہوں گے۔ سبین کو بلایا تو ہے، مگر کہہ رہی تھی کہ سکندر بھائی کی طبیعت آج کل خراب رہتی ہے، وہ نہیں آ سکے گی۔ میں نے کہا جیحان کو بھیج دو، اچھا ہے، ساتھ حیا بھی آ جائے گی، دونوں شادی اٹینڈ کر لیں گے۔ مگر وہ کہہ رہی تھی کہ مشکل ہے۔ اس نے فون کو کان سے ہٹا کر گھورا اور پھر ہنس دی۔ اماں بھی کبھی کبھی لطیفے سناتی تھی۔ وہ انتہائی غیر رومانٹک سے ماں بیٹا کہاں مانتے ایسے رومانٹک ٹرپ کے لیے۔ اس نے سر جھٹک کر موبائل کان سے لگایا۔ فاطمہ کہہ رہی تھی، ایک تو تمہاری پھپھو بھی کوئی بات غیر مہم نہیں کرتی۔ بالکل، اس نے تائید کی۔ ویٹر نے چاکلیٹ اور رنگ برنگے دانوں سے سجے ڈونٹس ٹیبل پر رکھے تو وہ الوداعی کلمات کہنے لگی۔ ارم کے متعلق مزید جاننے کی فی الحال اسے کوئی طلب نہیں رہی۔ بیوقدہ پھر بیوقدہ، اس روز وہ شام میں جلدی سو گئی تھی، سو عشاء کے بعد آنکھ کھلی کچھ دیر پڑھتی رہی، پھر روہیل سے اسکائپ پہ
घंटा भर बातें की और इसे तुर्की का सफरनामा सुनाकर खूब बोर किया और अब भूख लगी तो किचन में आई थी। डीजे ने आलू मटर बनाया था जो सालन कम और कोई गदला पानी ज्यादा लग रहा था, जिसमें मटर आलू और प्याज तैर रहे थे। वो नाक चढ़ाते हुए इस मगलूबे को गर्म करने के लिए प्लेट में डाल रही थी कि डीजे ने पीछे से आकर बताया कि इसने बाले और अंजुम बाजी के साथ बेओकदा जाने का प्रोग्राम बना लिया है और कल 6 बजे की गोल्सल शटल पकड़नी है। बेओकदा फिर बेओकदा। वो अमन का दरवाज़ा बंद करती चौंक कर पलटी। पल भर में इसकी आंखों में नागवारी सिमट आई थी। बाले और अंजुम बाजी ने प्रोग्राम बनाकर मुझसे पूछा तो मैंने हामी भर ली। पानी की बोतल को खड़े खड़े मुंह से लगाते हुए डीजे ने शाने उचकाए। और यकीनन मेरी तरफ से भी हामी भर ली होगी। बिल्कुल, मैं कोई नहीं जा रही बेओकदा। मेरी तरफ से अंजुम बाजी को इनकार कर दो। वो पलट कर चीज़ें उठा पटक करने लगी। अंदाज में वाजिया झुंझलाहट थी। क्यों, इतना खूबसूरत जजीरा है, मुझे नहीं जाना उधर, बस कह दिया ना। वो रेफ्रिजरेटर का ऊपरी फ्रीजर खोले पैकेट इधर उधर करने लगी। बालों का ढीला सा जूड़ा इसकी गर्दन की पुश्त पर झूल रहा था। मगर क्यों?